अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ बिनते अयूब। तो आज हम बात करेंगे हसद और जहालत पे। हसद और जहालत आपको एक ही जगह नज़र आएंगे और अब आप पूछेंगे कि कैसे। तो मैं आपको बता दूँ कि हसद और जहालत कैसे दोनों एक जगह पे मिलेंगे। सबसे पहले मैं बताऊँगी हसद के बारे में कि जो हमारे आजकल के ब्लॉगर्स हैं जो अपने पैसे, गाड़ियाँ और बंगले और औलाद दिखाकर एक कंटेंट बना के सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हैं और ये दिखाते हैं कि हमारे पास ये भी चीज़ है, वो भी चीज़ है। तो जो चीज़ देखने वाले, जो उनके फॉलोअर्स हैं, उनके सब्सक्राइबर हैं, उनके पास नहीं होती, यानी जैसे कि आपकी औलाद हो रही है तो आपने एक वीडियो बनाई और अपलोड कर दी। आपने एक मर्तबा भी नहीं सोचा कि जो ये वीडियो देखे, अगर वो बे औलाद हो तो उसके दिल में ये एहसास नहीं होगा या ये चीज़ पैदा नहीं होगी कि उसके पास औलाद है, मेरे पास नहीं है। तो साइकोलॉजिक फैक्ट है कि जो चीज़ सामने वाले के पास नहीं होती और आप उसको ये शो करवाते हैं कि मेरे पास है। जैसे आपके पास पैसा है, आपने वो शो करवाया। आपके पास गाड़ी है, आपने वो शो करवाई। आपके पास घर है, आपने वो भी शो करवाया। और जो आपके देखने वाले हैं, उनके पास गाड़ी क्या, साइकिल भी ना हो और उनके पास पैसे की कमी हो या उनके पास औलाद ना हो या उनके पास अपना घर ना हो, तो उनके दिल में खुद ब खुद हसद पैदा हो जाएगी। और जहालत का ताल्लुक यहाँ से है कि जो अपनी फैमिली को ब्लॉगिंग करते हैं और कंटेंट बनाते हैं, उनको बहुत कूल लगता है वो बनाना और वो समझते हैं कि इनसे हम वायरल जाएंगे और दूसरे लोग उसको मज़ा ले के देखते हैं। उनको ये नहीं पता होता कि उनकी बहन, बेटी और माँ और बीवी किस हालत में लेटी, बैठी, उठ रही है। बस उनका कैमरा बंद नहीं होना चाहिए, वीडियो नहीं रुकनी चाहिए, ब्लॉग लगातार बनने चाहिए। वो उनकी प्राइवेसी जो है वो बिल्कुल ख़त्म हो गई है। वो अपना एक सोने से लेकर उठने से लेकर सोने तक हर एक चीज़ अपलोड कर रहे होते हैं। उनकी बहन, बेटी, माँ किस तरह से बैठी है, किस तरह से खा रही है, किस तरह से चल रही है, हर एक चीज़ को शो करवाते हैं। बच्चे की पैदाइश की खबर से लेकर बच्चे के दांत टूटने तक, उसके चलने और बोलने तक वो कंटेंट बनाते जाते हैं। उनके औलाद होने की खुशी तो एक तरफ, बल्कि उनको इस चीज़ की खुशी ज़्यादा होती है कि उनको एक कंटेंट मिल गया है। हसद और जहालत का ताल्लुक इन्हीं लोगों से जुड़ा हुआ है जो कंटेंट के नाम पे वल्गैरिटी फैला रहे हैं, एक फितना फैला रहे हैं, जो अपनी फैमिली को बेच रहे हैं, एक एक चीज़ दिखा रहे हैं। वो उठने बैठने हर चीज़ को रिकॉर्ड कर रहे हैं। उनको कोई फ़र्क नहीं पड़ता कि कौन सी किस हालत में है, कि क्या कर रहा है। अपनी बहन बेटी को दुपट्टा लिए बगैर, गले में दुपट्टा लिए बगैर या सर पे लिए बगैर ही उनको रिकॉर्डिंग करते हैं। और जहालतपन की ये इंतहा है कि आपको ये भी देखने को मिलेगा कि एक बेटी अपने बाप के फेस पे थप्पड़ मारती हुई नज़र आ रही है, वो भी मजाक में। और गरीबी बात ये है कि उसके आगे से उसके वालिद का रिएक्शन बिल्कुल नॉर्मल है और वही बेटी अपने बाप के फेस पे मेकअप करते हुए नज़र आ रही है, उसको दुपट्टा पहनाते हुए नज़र आ रही है। बाप को चाहिए उनको हया का दर्स दे, उनको सही और गलत के बारे में बताए, बल्कि वो उनके साथ दे रहा है। उनके सही और गलत में उनको फ़र्क नहीं बता रहा और बेहयाई में उनका साथ दे रहा है। और एक तरफ आपको ये भी देखते हुए नज़र आएगा कि एक माँ अपने बेटे से किस लैंग्वेज में, किस तरह से इशारे करते हुए बात कर रही है, किस तरह गंदे अल्फाज और गंदे इशारे देकर उससे बात कर रही है। और सबसे दर्दनाक बात ये है कि वो क्लिप रिकॉर्ड तो हुआ और फिर मंजरे आम पर भी आया। वो क्लिप वीडियो में भी ऐड किया और ब्लॉग बनाकर एक कंटेंट के नाम पे यूट्यूब पे और दूसरे प्लेटफॉर्म पे अपलोड कर दिए गए। और वहाँ उनके जो सब्सक्राइबर और जो फॉलो करने वाले हैं, वो बड़े से लेकर छोटे बच्चे उनके ब्लॉग देखते हैं, तो उनके जहन में क्या असर पड़ेगा, ज़रा भी उन्होंने इस चीज़ के बारे में नहीं सोचा। तो आप लोग उनको सब्सक्राइब और फॉलो तो कर लेते हैं, पर ये सोचे बगैर कि वो जो बड़े ओहदे पे बैठकर जो आपको एंटरटेन कर रहे हैं, वो किस चीज़ का दर्स दे रहे हैं, हया का या बेहयाई का।
جو عورت اپنے بیٹے کے ساتھ اتنے گندے الفاظ استعمال کر رہی ہے اور اتنے گندے طریقے سے اشارے کر کے اس سے بات کر رہی ہے، کل کو اس کے بیٹے ہوں گے، اس کے بچے ہوں گے، تو وہ بھی اپنے باپ کے ساتھ اسی طریقے سے بات کریں گے۔ یہی جہالت پن ان تک بھی پہنچے گی۔ اگر آپ اپنے بیٹے کو اچھی تربیت نہیں دیں گے تو وہ آگے اپنے بچوں کو بھی اسی طرح سے تربیت دیں گے۔ شادی ہوتی ہے تو ان کو کنٹینٹ مل جاتا ہے، ہر ایک چھوٹے سے چھوٹے فنکشن ان کو اتنا کھینچ کر کریں گے، 10 سے 12 ان کے شادی کے فنکشن ہوں گے، تو وہ جو دیکھنے والے جو لڑکیاں ہوں گی وہ ان کو دیکھ کے حسد کا شکار ہوں گی، احساس کمتری کا شکار ہوں گی، اور وہ جو فنکشن وہ اپنی شادی کے کر رہے ہیں وہ تو اسلام میں بالکل ان سے دور تک کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ وہ جو کافروں کو فالو کر کے، ان کے رسمات کو فالو کر کے خود اس رسمات کو کر رہے ہیں اور اس کو ایک مسلمان اسلامی معاشرے میں پھیلا رہے ہیں، مسلمانوں کو دکھا رہے ہیں، اور ان کے دلوں میں اس چیز کی خواہش پیدا کر رہے ہیں کہ وہ بھی اس چیز کو فالو کریں۔ شرم کی بات تو یہ ہے کہ ان کے گھر والے بھی ان کو نہیں روکتے بلکہ ان کا ساتھ دیتے ہیں بےہودگی میں۔ نہ ان کا باپ، نہ ان کی ماں، نہ ان کا بھائی، کوئی بھی ان کو اس چیز سے نہیں روکتا بلکہ ان کا بڑھ چڑھ کے ان کی بےہودگی میں ان کا ساتھ دیتے ہیں۔ تو اللہ پاک ایسے لوگوں کے لیے قرآن پاک میں فرماتے ہیں، سورہ طٰہٰ میں آیت نمبر 131 میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، اور کئی طرح کے لوگوں کو جو ہم نے دنیا کی زندگی میں آسائش کی چیزوں سے نوازا ہے تاکہ ان کی آزمائش کریں، ان پر نگاہ نہ کرنا، اور تمہارے پروردگار کی عطا کی ہوئی روزی بہت بہتر ہے اور باقی رہنے والی ہے، اور اپنے گھر والوں کو نماز کا حکم دو اور اس پر قائم رہو، اور ہم تم سے روزی کے خواستگار نہیں بلکہ تمہیں ہم روزی دیتے ہیں۔ تو ایسے لوگوں کو دیکھ کے آپ احساس کمتری کا اور حسد کا شکار نہ ہو، اور اچھے سے اچھے لوگوں کو فالو کریں، ان کو سپورٹ کریں، بلکہ ایسے لوگوں کو نہ کریں جو آپ کے دلوں میں حسد پیدا کر رہے ہیں اور آپ کو احساس کمتری کی طرف لے کے جا رہے ہیں۔ آپ صبح سے لے کر رات تک ان کے گھر میں کیا ہو رہا ہے کیا نہیں ہو رہا اس کی تاب میں رہتے ہیں کہ وہ کیا کرتے ہیں اور کیا نہیں کرتے۔ تو اپنے اور اپنے پیاروں کو اچھے کام کی تلقین دیں، نماز کی تلقین دیں، اور صحیح اور غلط میں فرق سمجھائیں ان کو۔ اللہ پاک بھی قرآن پاک میں یہی فرماتا ہے کہ تم رزق کی فکر نہیں کرو، تم صرف اپنا حلال رزق کمانے کی کوشش کرو، گھر سے باہر نکلو اور ہاتھ پاؤں کا جو اللہ پاک نے تمہیں دیے ہے اس کا استعمال کرو، نہ کہ اپنے گھر میں موبائل کا ایک استعمال کر کے اپنی پوری فیملی کی پرائیویسی کو سارے عام اپلوڈ کرو۔ ایسے لوگوں کو دیکھ کر بھی جو حلال رزق کمانے والا ہے اس کے دل میں بھی یہ آئے گا کہ میں جو حلال خون پسینے کی کمائی کرتا ہوں صبح سے لے کر رات تک، اس سے مجھے اتنا حاصل نہیں ہو رہا جتنا ان کو گھر بیٹھے اپنی فیملی دکھا کے حاصل ہو رہا ہے۔ وہ اپنی حق حلال کی کمائی چھوڑ کے اپنی فیملی کو دکھانا شروع کر دے گا۔ تو یہ ہے جہالت اور حسد، جس کو دیکھ کے آج بہت سے لوگ اس چیز کو فالو کر رہے ہیں۔ تو ہمیں چاہیے کہ ہم اس چیز کا بائیکاٹ کریں اور اس چیز کو فیملی بلاگنگ کو ختم کریں۔